अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। आज सबसे पहले नजर डाल लेते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। जो स्टोरीज आज हम आपको बताने वाले हैं, सबसे पहली खबर है इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला। कराची हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात 15 जनवरी को ही होंगे। बल्दियाती इंतखाबात में वोटर लिस्ट से मुतालिक एमक्यूएम पाकिस्तान की जो दरख्वास्त थी वो मुस्तरद कर दी गई। तमाम पोलिंग स्टेशन के बाहर जो फौज और रेंजर्स की तैनाती की जाएगी। तमाम पोलिंग स्टेशन को मुकम्मल सिक्योरिटी फराहमी यकीनी बनाई जाए, इलेक्शन कमीशन ने कहा है। जबकि हल्का बंदियों के मामले पर एमक्यूएम पाकिस्तान का मुकम्मल साथ देंगे, ये कहा है फारूक सत्तार ने। जमात इस्लामी की नजर में सिर्फ कराची मेयरशिप हासिल करना है, ये भी कहते नजर आए फारूक सत्तार साहब। जबकि खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि बल्दियाती इंतखाबात में पहले ही धांधली हो चुकी है, इसी हल्का बंदी के साथ इंतखाबात हुए तो इलेक्शन तस्लीम नहीं किया जाएगा, खालिद मकबूल सिद्दीकी। जबकि जमात इस्लामी ने 2007 तक के ऐलान कराची जारी कर दिया है। ऐलान कराची में खवातीन चार्टर और विजन 2023 to 27 के अहम नुकात पेश किए गए हैं। जबकि स्ट्रीट क्राइम से जो सबसे आसान है उसमें इजाफा हो चुका है, ये कहा है कराची पुलिस चीफ ने, जो कि आज बात करते नजर आए। शहर में टारगेट किलिंग खत्म हो चुकी है लेकिन स्ट्रीट क्राइम में इजाफा हुआ है, कराची पुलिस चीफ। वजीर आला की स्ट्रीट क्राइम पर एसएसपी हजरात को और एसएचओ को बदलने की हिदायत भी सामने आ चुकी है। हॉट स्पॉट पर पुलिस रिजर्व और एसएसपी और एसएसयू जो फोर्स है उसकी तैनाती का भी कह दिया है वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने। जबकि आधी मुजरिम स्ट्रीट क्रिमिनल्स मंशियात फरोश के खिलाफ क्रैक डाउन को भी तेज करने की हिदायत दी है। ये तमाम चीज़ें आज आपके सामने रखी जाएंगी। सबसे पहले सियासी मंजरनामे पर बात करेंगे। सियासी तौर पर जो मौसमी तब्दीली देखी जा रही है और एक बड़ा मसला था एमक्यूएम का, उस स्टोरी से आगाज करते हैं। जी नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ने बड़ा फैसला सुना दिया है। ये फैसला महफूज कर लिया गया था, आज के रोज़ ये फैसला आ चुका है। जबकि इस फैसले की मैं थोड़ी सी मंजर कशी कर दूं कि एमक्यूएम की जानिब से नई जो वोटर लिस्ट है उसके मुतालिक दरख्वास्त दी गई थी और उस पर समाअत होनी थी, लेकिन उस दरख्वास्त को मुस्तरद किया गया है और ये कहा गया है कि जो पुरानी वोटर लिस्ट है उस पर मुकर्ररा वक्त के ऊपर ही इलेक्शन होंगे। 15 जनवरी का जो फैसला है वो आज सुना दिया गया है। लेकिन इससे मुतालिक कुछ और बातें भी हैं, क्योंकि एमक्यूएम एक होने जा रही है तो मुलाकातें हो रही हैं। कभी गवर्नर हाउस में मुलाकात हो रही है तो कहीं खालिद मकबूल सिद्दीकी फारूक सत्तार से मुलाकात कर रहे हैं, कहीं पर जो मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी है वो गवर्नर से मिल रहे हैं, कहीं पर एमक्यूएम के दफ्तर जाकर मुलाकातें हो रही हैं। तो इसी तरह एक मुलाकात होती है डॉक्टर फारूक सत्तार की और खालिद मकबूल सिद्दीकी की। वो उस मुलाकात के बाद मुश्तरका तौर पर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते नजर आए उसमें क्या कुछ कहते नजर आए, सबसे पहले आपको वो सुनवाते हैं। मुश्तरका आवाज़ के लिए वो तमाम आवाज़ें जो सिंध के शहरी इलाकों में सुनी जाती हैं उन सबको दावत दी है कि 11 को आइए हम मिलकर सिंध के शहरी इलाकों का मुकदमा सड़कों के ज़रिए इलेक्शन कमीशन और जहाँ जहाँ जाके पेश किया जा सकता है वहाँ जाके हम पेश करें। तो इसी हवाले से हम फारूक सत्तार भाई के पास भी आए थे। इनके तजर्बात से भी फ़ायदा उठाना है और इनकी आवाज़ को भी हम चाहेंगे कि हमारी आवाज़ के साथ मिलकर एक तवाना आवाज़ इस सिंध के शहरी इलाकों की बुलंद हो। आसिफ अली जरदारी हों, बिलावल भुट्टो हों, अगर आज आप सियासी माहिदों का पास रखने के रवादार नहीं हैं तो फिर देखें ये सिंध में अब जो पैगाम जा रहा है, सिंध में जो मैसेज जा रहा है और शहरी इलाकों में जो मैसेज जा रहा है वो कोई अच्छा पैगाम नहीं जा रहा। खालिद भाई ने कहा जेरीमेंडरिंग, ये जेरीमेंडरिंग है कि डीलिमिटेशन हल्का बंदियां इस तरह से हुई हैं कि वोट देने वाले को हक नहीं मिल रहा। अब वक्त आ गया है कि इनके सियासी चूहे को उतार कर फेंक दें हम। अब वक्त आ गया है कि इनके खिलाफ एक फैसला कुन जद्दोजहद का आगाज करें हम। बैकाउट का ऑप्शन होता है लेकिन हम किसी के लिए खाली मैदान में नहीं छोड़ना नहीं चाहते। हम कोशिश तो करेंगे कि अगर हमें मौका नहीं, फ्री हैंड नहीं, अगर बराबर लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई महाजरों को और सिंध के शहरी इलाकों को इलेक्शन में कामयाब होने के बजाय उनसे इलेक्शन को छीना गया तो फिर शायद इलेक्शन को हम भी नहीं होने देंगे, किसी को इस बात की इजाज़त देंगे। फारूक भाई को तो आना है, थोड़ा मसरूफ़ है यहाँ पे। मैं देखें अगर ये जो बात आज मैंने की है एमक्यूएम पाकिस्तान में बाकायदा जाने के बाद
जी जी नाज़रीन, आपने खालिद मकबूल सिद्दीकी की और डॉक्टर फारूक सत्तार की गुफ्तगू भी मुलाहिज़ा फरमाई। हम दोनों मौज़ूज़ मेहमानों को यहाँ पर खुशामदीद कह देते हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान से रेहान हाशमी हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद है, आपका भी बहुत शुक्रिया। और जमात इस्लामी कराची से एडवोकेट सैफुद्दीन मौजूद हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। एमक्यूएम से मैं पहले आगाज़ करूंगा गुफ्तगू का। आज ये जो दरख्वास्त पर समाअत हुई है, फिर दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई है रेहान, इसके बाद अब फैसला तो सुना दिया गया है कि 15 जनवरी को इलेक्शंस होने हैं अपने मुकर्रर वक्त पर, लेकिन एमक्यूएम का नैरेटिव यही था कि एक तरफ तो तमाम जो धड़े हैं वो एक हो जाएं, और दूसरा जो रैली निकालनी थी, तमाम चीज़ें करनी थी, वो मोटिव ये था कि किसी तरह हल्का बंदियों पर बात हो जाए, नई वोटिंग लिस्ट पे बात हो जाए, लेकिन वो तमाम चीजें ऐसा लगता है कि वो बेसुध साबित हुई है। अब स्ट्रेटेजी क्या है एमक्यूएम की? देखिए, एमक्यूएम ने रोज़े अव्वल से तमाम स्टेक होल्डर्स को, और खास तौर पर वो स्टेक होल्डर्स जो कि एमक्यूएम के बदन से पैदा होने वाले इंडिविजुअल्स हों, पॉलिटिकल एंटिटीज हों या पॉलिटिकल पार्टीज बन गई हों, तो उनको दावत तो दे रखी थी। और पॉइंट ऑफ कॉमन कंसर्न जो है कराची के हवाले से, अर्बन सिंध के हवाले से, उस पर अगर मुत्तफिक हो रहे हैं तो मिलकर काम करने का इरादा और उसकी नीयत रखनी चाहिए ताकि जो लार्जर इंटरेस्ट है उस पर काम किया जा सके। अच्छा, जहाँ तक इसका ताल्लुक है कि तो ताखीर ज़दा इलेक्शन, एमक्यूएम हमेशा से कहती रही है वक्त पर इलेक्शन होने चाहिए थे। मुंतखब बल्दियात के ख़त्म होते ही के साथ इलेक्शन कमीशन को कानून के मुताबिक, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक एक सर्टेन टाइम फ्रेम के अंदर इलेक्शन की तैयारी करनी चाहिए थी जी। मगर अभी क्या हो रहा है? क्या वोटर लिस्ट का इंदराज दुरुस्त है? नहीं है। तमाम जमातें बोलती रही हैं, सिर्फ एमक्यूएम नहीं बोल रही इस बारे में। ठीक है। क्या लोकल बॉडीज में एम्पावरमेंट, डेवोल्यूशन ऑफ पावर, आर्टिकल 148 का इतलाक हुआ? नहीं हो सका। फिर एक और चीज की है इन्होंने, देखिए खिलाफ कानून जो चीजें होती रही हैं उसको इंडिकेट होना चाहिए, क्योंकि कॉरम नॉन जुडिस है और वो 22वीं आईनी तरमीम के बिल्कुल बरखिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो भी एक्शन लिए हैं वो नल एंड वॉइड होने को जाएंगे। ठीक है। 184/3 जो सुप्रीम कोर्ट जो जिस तरीके से अमल दरामद करता है वो भी अभी मौजूद है कुशन कि उसके ऊपर भी काम किया जा सके। लेकिन एमक्यूएम की स्टडी ये है कि इलेक्शन में पार्टिसिपेट जरूर करेगी, बावजूद इस बात के कि लंगड़ा लूला माजूर और गैर आईनी तरीके से किया जाने वाला मामला है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जेरीमैंडरिंग हुई है, प्री पोल रिगिंग हुई है, डीलिमिटेशन के मामला। हम तो फिगर्स के ऊपर बात कर रहे हैं ना कि 22 यूसीज आपने कराची के अंदर शामिल कर दी, जो कि काउंसिल की यूसीज थी, वो कराची में शामिल करके अपनी आवाज बढ़ा रहे हैं हमारे पीपल्स पार्टी के दोस्त। दूसरी चीज हुई है कि 25 यूसीज ऐसी हैं कि जहां पर तकरीबन 1.5 से 2 लाख नफूस पर मुश्तमिल यूसी बना दी है, और वो नंबर ऑफ यूसीज जो है वो कम कर दी है। जहां पर इनके अपने वोटर्स नहीं थे, जहां से इनको वोट नहीं मिलता था, वहां पर यूसीज की तादाद कम कर दी गई। अच्छा, मैं जब बात कर रहा हूँ यहाँ पर इस यूसी में मुख्तलिफ जुबान, लिसान या मुख्तलिफ लोग रहते होंगे ना, हम तो कराची के हवाले से बात कर रहे हैं। इस तरह क्या होगा कि वसाइल की गैर मुनसिफाना तकसीम होगी। अच्छा, इन तमाम चीजों के बावजूद भी हमारे पास ऑप्शन खुले हुए हैं। सियासी ऑप्शन क्या है आपके पास जमहूरी अंदाज में? आप कानून साजी करते हैं, कानून साजी के लिए नेशनल असेंबली या प्रोविंशियल असेंबली में आवाज बुलंद करना है, बातें मतलब जो लेजिस्लेशन के हवाले से जो चीज नुमाया करनी है वो करते रहे हम। फिर आप चलें, ये आपका इनिशियल कमेंट आ गया, मैं इस पर सवालात हैं और आपसे करने हैं मुझे, एमक्यूएम पाकिस्तान का नैरेटिव मुझे जानना है। बहरहाल जमात इस्लामी से सैफुद्दीन साहब, आपके लिए सवाल है पहला, ये जो कराची का विजन उसका ऐलान किया गया, ऐलान कराची किया गया, ये तमाम चीज़ें बड़े नुकात पेश किए गए, लेकिन जमात इस्लामी का जो मौक़िफ़ था कि 15 जनवरी को इलेक्शंस होने चाहिए, फिर धरना दिया, फिर उसके बाद यकीन दहानी कराई थी सूबाई वज़ीर ने। आज तो ऐसा लग रहा है कि आपके ही मौक़िफ़ को आगे बढ़ा दिया गया है, तैयारी पूरी है फिर आप लोगों की? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो अपनी पूरी तैयारी कर रहे हैं। देखिए 3 मरतबा इलेक्शन मुलतवी हो चुके हैं। एक तो मैं ये दरख्वास्त करूंगा कि एमक्यूएम वाले खुदा के लिए अब शहरी आबादी और महाजिरों पर रहम करें। 30, 31, 35 साल के अंदर कराची के साथ जो हशर किया गया है, और पूरे वक्त एमक्यूएम जो है किसी न किसी तरह पीपल्स पार्टी के साथ इख्तिदार में शामिल रही है। उसके बाद कराची का जो हशर हुआ है, शहरी आबादी का जो हशर हुआ है, महाजिरों का जो हशर हुआ है, वो सबके सामने है। अच्छा। दूसरी बात यह है कि देखिए कराची के अंदर ये जो हल्का साजी है और डिलिमिटेशन है, इसमें हमेशा से गड़बड़ की गई है। इससे पहले एमक्यूएम को बड़ा एक फ्री फील्ड मिला हुआ था, फ्री हैंड मिला हुआ था, और वो अपने हिसाब से हल्का बंदियां करवा लेती थी। और इसी तरीके से इंतखाबी फहरिस्तें जिस तरह बिगाड़ी गई थी, 500-500 वोट एक एक घर के ऊपर डले हुए थे।
اس وقت بھی انتخابی فہرستیں انتہائی خراب اچھا ہیں. آپ کے لیے میں ایک جزوی سوال بھی اس میں ایڈ کر دوں تاکہ آپ کا کامنٹ پھر مجھے مکمل طور پر مل جائے. ایم کیو ایم کے آپ نے کہا تو آپ کا جو یہ چارٹر ہے کراچی ویژن کا جو اعلان کیا اس میں بھی آبادی کے حوالے سے حافظ نعیم صاحب بات کرتے ہیں, اس میں بھی ان تمام چیزوں پہ بات کرتے ہیں جس پہ ایم کیو ایم آواز اٹھا رہی ہے, تو ویژن تو ایک ہی ہے. دیکھیے ہم تو مسلسل بات کرتے ہیں اور ہم نے تو اس سے پہلے انتخابی فہرستوں پر سپریم کورٹ میں کیس بھی فائل کیا, لیکن مصیبت یہ ہے کہ کراچی کے اندر جو بھی لوگ اقتدار میں رہے ہیں وہ کبھی سنجیدگی سے اس مسئلے کو لیتے نہیں. کراچی میں اور سندھ میں پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم مستقل اقتدار میں رہے, لیکن ان لوگوں نے یہاں کی حلقہ بندیاں بھی برباد کی, لسٹیں برباد کی, جس طریقے سے یہاں انتخاب ہوتا تھا, پولنگ اسٹیشنوں پر قبضے, ساری کی ساری چیزیں. اب اتنے عرصے میں ایم کیو ایم کو خیال نہیں آیا, وہ جوڑ توڑ میں لگی رہی. ایم کیو ایم یہ کہتی ہے کہ وہ حکومت بنواتی ہے اور گرواتی ہے. جب اس پوزیشن میں تھی تو اس نے کیوں نہیں یہ ساری کی ساری چیزیں ٹھیک کروا لی؟ اس وقت یہ بات رکھتے کہ جی ہم حکومت جب بنوائیں گے کہ جب یہ چیزیں ٹھیک کر دی جائیں. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ یہ کورٹ میں بھی جس وقت گئے, کورٹ نے یہ کہا, سندھ ہائی کورٹ نے فیصلہ دیتے ہوئے یہ کہا کہ آپ لوگ سنجیدہ نہیں ہیں, آپ نے جس طریقے سے کیس پیش کیا ہے وہ تو آپ کی پریئر ہی نہیں ہے. چلیں میں ایم کیو ایم کا موقف بھی لے لیتا ہوں. ابھی مجھے بلدیاتی الیکشنز پر بھی آپ دونوں سے بات کر رہی ہیں, کیونکہ یہ بھی بڑا ایک حساس معاملہ بنتا چلا جا رہا ہے. کچھ سیاست دانوں کے, کچھ رہنماؤں کے ایسے کامنٹ سامنے آئے, وہ میں بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. ریحان ہاشمی آپ سے سوال ہے, ایم کیو ایم حکومت میں بھی رہی ہے, اپوزیشن میں بھی رہی ہے, بڑی اسٹرانگ اپوزیشن بھی بنائی ہے ماضی کے اندر, اور فرینڈلی اپوزیشن بھی ہم نے دیکھی ہے. تو ایم کیو ایم تمام تحفظات دور کیوں نہیں کرا سکی؟ سابقہ حکومت کی بات کر لیں یا موجودہ حکومت کی بات کر لیں؟ دیکھیں ایم کیو ایم تو کم از کم پوائنٹ جو ہے ریز کر رہی ہے نا, اور اگر غلط کر رہی ہے تو آپ کہہ دیں کہ ایم کیو ایم غلط کہہ رہی ہے, ووٹر لسٹ کا مسئلہ نہیں ہے. ایم کیو ایم غلط کہہ رہی ہے ڈی لیمیٹیشن غیر قانونی طور پہ نہیں ہوئی. ایم کیو ایم غلط کہہ رہی ہے کہ 22ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو کورم نان جوڈس کا جو ہم الزام لگا رہے ہیں وہ غلط کہہ رہے ہیں. اگر یہ تمام چیزیں ہم صحیح کہہ رہے ہیں اور آپ بھی یہی بات کر رہے ہیں, دیگر پولیٹیکل پارٹیز بھی یہی بات کر رہی ہیں, تو ایم کیو ایم کا ساتھ دے نا. اس پہ پوائنٹ اسکورنگ کا وقت نہیں ہے. جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ پوائنٹ اسکورنگ کریں. اور دیکھیں ایم کیو ایم کا وہ بیانیہ جو دہائیوں سے ایم کیو ایم کہتی آ رہی ہے, یہ آپ نے کس کے منہ سے سنا ہے کہ بے اختیار میئر, کراچی کے بلدیاتی ادارے بلدیات کے پاس ہونے چاہیے, امپاورمنٹ ہونی چاہیے, لوکل باڈیز کو امپاور کرنا چاہیے. آرٹیکل 140 کس کے منہ سے سنتے رہے ہیں آپ؟ کراچی والوں سے پوچھیں نا. تو ریحان یہ تو نیریٹو آپ کا ہے شروع سے آپ کی جماعت کا. مجھے یہ بتا دیں کہ اس فیصلے کے بعد اب ایم کیو ایم کون سا رستہ اپنائے گی؟ دیکھیں جمہوری معاشروں میں 4 رستے ہوتے ہیں نا بنیادی طور پر. آپ قانون ساز اداروں میں بات کرتے ہیں, نیشنل اسمبلی, پروونشل اسمبلی میں بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ لیٹیگیشن میں جاتے ہیں یعنی کہ عدالت میں جاتے ہیں. ٹھیک ہے, جا چکی ہے عدالت میں, عدالت سے فیصلہ بھی لے کے آ چکی ہے. آنریبل سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہوا ہے, 2013 میں دیا, 2017 میں, 2020 میں. دیکھیں الیکشن تو وقت پر ہونے. ریحان اب کیا احتجاج ہوگا یا حکومت سے بائیکاٹ ہوگا, علیحدگی اختیار کریں گے؟ تیسرا رستہ ڈائیلاگ کا ہوتا ہے اور چوتھا رستہ سڑک پر آنے کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کیا یہ چاروں رستے ایم کیو ایم نے نہیں تو ہم پھر حکومت سے علیحدگی دیکھ رہے ہیں ایم کیو ایم کی؟ دیکھیں فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہمارا کولیجن ہے, سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ ہے. اور ورکنگ ریلیشن شپ کس بنیاد پر ہے؟ تو وفاقی حکومت نے بھی کردار ادا نہیں کیا نا, جس کا دہائیوں سے ایم کیو ایم مطالبہ کرتی رہی, وہ تحریری شکل میں آ گئے. تحریری شکل میں فیڈرل گورنمنٹ کی پارٹی نے اس پر. چلیں مجھے یہ بتا دیں 15 جنوری کو بلدیاتی الیکشنز میں حصہ لے رہی ہے ایم کیو ایم؟ دیکھیں ابھی تک تو حصہ لینے کا بھرپور طریقے سے نیت ہے, اور ہم جیسے تیسے ہوگا. جس طرح دیگر پولیٹیکل پارٹی لنگڑے لونے نظام کو سپورٹ کرتے ہوئے خاموش رہتے ہوئے الیکشن میں حصہ لے رہی ہیں اور اس نظام کو کرٹیسائز نہیں کر رہی. مطلب ابھی فیصلہ نہیں کیا کہ حصہ لینا یا نہیں لینا ہے؟ حصہ تو لے رہی ہے, حصہ لے لیا. چلیں ٹھیک ہے, میں جماعت اسلامی کا موقف لے لوں. سیف صاحب یہ ذرا بتا دیں کہ جو حلقہ بندیوں کے اوپر آواز اٹھا رہے ہیں اور دوسری چیز بے اختیار میئر کے اوپر ایم کیو ایم جو بات کر رہی ہے, تو کیا جماعت اسلامی بھی یہی موقف رکھتی ہے کہ حلقہ بندیوں پر تحفظات ہیں اور بے اختیار میئر اگر آ گیا؟ اس میں ہم تو ہائی کورٹ کے اندر بھی گئے ہوئے ہیں بے اختیار میئر کے مسئلے پر. لیکن مزیدار بات یہ ہے کہ ایم کیو ایم جو آواز اٹھا رہی ہے, 2013 میں جب یہ ایکٹ پاس ہوا تو ان کے گورنر تھے, انہوں نے سائن کیے اس کے اوپر. 2013 سے آج یہ دن آ گیا کہ کتنی مرتبہ حکومتوں میں شامل رہے, لیکن کسی وقت بھی ان کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ اس قانون کو ٹھیک کروا لیتے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یہ دیکھ رہے ہیں, مطلب میں یہ سمجھ لوں کہ خامیاں ہیں, جماعت اسلامی بھی یہی سمجھتی ہے, موقف سیم ہے, لیکن الیکشن پھر بھی وقت ہونے چاہیے. ذرا سی میری بات سن لیجیے پوری, کہ دیکھیے اس وقت جب یہ صورتحال ایم کیو ایم نے دیکھ لی
کہ کراچی میں پیپلز پارٹی اور MQM کے اتحاد کے نتیجے میں جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، کراچی والے جس تباہی سے دوچار ہیں، تو اب کراچی بالکل ریجیکٹ کر چکا ہے MQM کو نا. تو MQM کی اس وقت صرف کوشش یہ ہے کہ کسی بہانے یہ انتخابات ملتوی کروائے جائیں. چلیں زید صاحب یہ بتا دیں کہ اگر الیکشن وقت پر ہو جاتے ہیں اور آپ کی میجورٹی ہوتی ہے الیکشن کے بعد، تو پھر یہ تو نہیں موقف سامنے آئے گا کہ میئر بھی بے اختیار ہے، ادارے اس کے پاس ہے ہی نہیں؟ دیکھیے انشاءاللہ تعالیٰ میں ایک تو آپ کو یہ بتاؤں کہ جماعت اسلامی جس طرح دیانتداری کے ساتھ کام کرتی ہے، خلوص کے ساتھ کام کرتی ہے، ہم انشاءاللہ تعالیٰ کم اختیار میں بھی کام کر کے دکھائیں گے. اور اختیار ٹھیک ہے، پھر یہ نہیں آئے گا جملہ سامنے کہ میئر بے اختیار ہے. ہم نے جو ویژن پیش کیا ہے، اس ویژن پہ عمل انشاءاللہ کر کے دکھائیں گے. سر اس ویژن میں بہت ساری چیزیں ہیں، یہ ادارے میئر کے پاس ہونے چاہیے، تمام چیزیں، ایک بڑا مسئلہ. بہرحال بہت شکریہ. ہمارے ساتھ جماعت اسلامی کی جانب سے سیف الدین صاحب موجود تھے اور ریحان ہاشمی MQM پاکستان کی جانب سے موجود تھے. اور مجھے وقفے کی طرف جانا ہے. وقفے کے بعد 2 سیاسی جماعتوں کا موقف اور آپ کے سامنے رکھا جائے گا، کیونکہ آج جو فیصلہ آ چکا ہے 15 جنوری کو الیکشنز ہونے جا رہے ہیں. ایسا بھی لگتا ہے کہ 15 جنوری کو جو پولنگ اسٹیشنز ہیں وہ تمام پولنگ اسٹیشنز حساس قرار دیے گئے ہیں. اس پر بات کریں گے وقفے کے بعد.